अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं अर्ज़ू काज़मी और जी हाँ, हमेशा की तरह आप हैं मेरे यूट्यूब चैनल पे। और आज ही फिर एक बार फिर इस वीडियो में भी इत्तेफाक से हम बात करेंगे हिंदुस्तान और पाकिस्तान की, लेकिन थोड़ा-सा ईरान टच भी है। जी हाँ, और ईरानियन टच इस तरह से है कि जी ईरान के जो फॉरेन मिनिस्टर साहब हैं, यानी कि मैं उनका नाम भी आपको बता देती हूँ, सैयद अब्बास अरगची, पता नहीं अरगची है कि क्या है, खैर सैयद अब्बास जो हैं, ये जी फॉरेन मिनिस्टर हैं ईरान के। और ये मंडे को पहुंचेंगे, यानी कि कल पाकिस्तान के विजिट पर। और उसके बाद सुना ये है कि जी ट्यूसडे को ये भारत के विजिट पर जाएंगे। और दोनों कंट्रीज के जो कह लीजिए जो फॉरेन मिनिस्टर्स हैं या जो मिनिस्टर्स हैं वहाँ पे, उनके साथ बातचीत करेंगे। और साथ ही साथ ये भी कहा जा रहा है कि इनके साथ एक बहुत ही हाई प्रोफाइल डेलीगेशन जो है ईरान का, वो भी पहुंच रहा है। और उनका दोनों कंट्रीज में विजिट करने का मकसद ये है कि यहाँ पर बात की जाए और कहा जाए कि जी जो टेंशन बन गई है इस रीजन में हिंदुस्तान पाकिस्तान के बीच में, उसको किसी तरीके से ख़त्म किया जाए, किसी तरीके से बात की जाए कि दोनों कंट्रीज जो हैं वो अपने अपने जो भी डिफरेंसेस हैं उसको साइड पर रख के आपस में बातचीत कर लें। और एक जो लड़ाई की, अटैक की, जंग की जो एक फ़ज़ा बनी हुई है, उससे जो है हटा जा सके। ईरानियन फॉरेन मिनिस्टर जो हैं वो मंडे को पाकिस्तान यानी इस्लामाबाद पहुंचेंगे और यहाँ पर वो इसहाक डार साहब से मुलाकात करेंगे। इसहाक डार साहब जो कि आप लोग जानते हैं कि पाकिस्तान के डिप्टी प्राइम मिनिस्टर भी हैं, साथ साथ फॉरेन मिनिस्टर भी हैं। और जी हाँ, इनसे मुलाकात होगी और इनसे मुलाकात के बाद जो है वो ईरानियन ईरानियन जो फॉरेन मिनिस्टर साहब हैं, जी हाँ, ये जाएंगे उसके बाद भारत। और भारत में उनकी मुलाकात भारत में जो मिनिस्टर्स हैं या जो हाई ऑफिशियल्स हैं उनके साथ होगी। और वहाँ जाकर भी यही बात करने की कोशिश की जाएगी कि किसी तरीके से भारत और पाकिस्तान दोनों को एक पेज पे लाया जा सके, भारत और पाकिस्तान के बीच में जो टेंशन है उसको ख़त्म किया जा सके और या उसको कम किया जा सके। इसके ऊपर ईरानियन फॉरेन मिनिस्टर जो हैं वो बात करेंगे। इसका मतलब यही है कि अब दूसरी कंट्रीज या कह लीजिए कि डिफरेंट कंट्रीज, जो हमने पहले भी आपसे कई बार बात की कि चाहे वो सऊदी अरब हो, चाहे वो अमेरिका हो, चाहे वो ईरान हो, चाहे वो चाइना हो, कई तरफ से जो है इन दोनों कंट्रीज में यानी हिंदुस्तान पाकिस्तान में आकर बात करने की कोशिश की जा रही है। और दोनों के बीच में जो भी प्रॉब्लम्स हैं उसको सॉल्व करने की कोशिश की जा रही है, जो कि यकीनन एक अच्छा स्टेप है। अब देखते हैं कि ये साहब यानी कि ये फॉरेन मिनिस्टर साहब जब यहाँ से बात करने के बाद ट्यूसडे को जब ये पहुंचेंगे भारत, तो भारत में उनका जिस किसी से भी उनकी मुलाकात होगी, वैसे तो मेरा ख्याल है शायद डॉक्टर जयशंकर से होनी चाहिए क्योंकि फॉरेन मिनिस्टर हैं, लेकिन खैर मोदी जी की जो गवर्नमेंट है वो क्या फैसला करती है, मोदी जी की गवर्नमेंट खैर बात तो उनकी सुन लेगी डेफिनेटली। ऐसा तो नहीं है ना कि वो जाएंगे और उनको कहेंगे कि जी दरवाजा ही नहीं खोल रहे हम तो मत आओ, ऐसा नहीं होगा। बल्कि दोनों जगह पर इनका विजिट जो है वो लगभग कंफर्म है। पाकिस्तान ये मंडे को आ रहे हैं और हिंदुस्तान ये जाएंगे ट्यूसडे को, और वहां पर भी बात होगी। उसके बाद ही आगे पता चलेगा कि दोनों कंट्रीज में इन्होंने क्या बात की है और उसके बाद दोनों तरफ से रिस्पांस क्या आया है। इसलिए कि जाहिर है कि हिंदुस्तान पाकिस्तान में अगर टेंशन बनती है तो ये टेंशन सिर्फ हिंदुस्तान पाकिस्तान की नहीं होती, हमारे साथ जितनी भी कंट्रीज हैं इस रीजन में वो तमाम की तमाम कंट्रीज जो है उन पे ऊपर इफेक्ट पड़ता है। ऐसा नहीं है कि हिंदुस्तान पाकिस्तान में आपस में लड़ रहे हैं, आपस में एक दूसरे को कुछ भी कह रहे हैं और बाकी लोग जो हैं वो आराम से बैठकर पॉपकॉर्न खा रहे हैं और टीवी देख रहे हैं, ऐसा नहीं चल रहा है। बल्कि वो टेंशन जो है वो तकरीबन हर कंट्री तक पहुंच चुकी है। अब जाहिर है कि एक एक करके लोग आएंगे और बात करने की कोशिश करेंगे और करनी भी चाहिए। मैं तो हमेशा से कहते हैं ना कि अमन चाहती हूँ, मैं तो हमेशा से चाहती हूँ दोनों कंट्रीज के बीच में टेंशन ना बने या टेंशन ना बढ़े, कहीं ना कहीं जाकर हम लोग बातचीत के टेबल पर आए और वहां पर बात की जाए और पाकिस्तान की तरफ से भी कोई इस तरह की ऑफर की जाए कि जैसे हम हाफिज सईद दे देते हैं या मसूद अजहर दे देते हैं या जो कुछ भी कह लीजिए, ताकि हिंदुस्तान पाकिस्तान के बीच में जो इस वक्त एक टेंस माहौल है उसको कम किया जा सके। ख्वाजा आसिफ साहब जो कि हमारे आप जानते हैं डिफेंस मिनिस्टर हैं, उन्होंने तो कुछ दिन पहले इंटरव्यू में कह भी चुके हैं कि जी हम 30 साल तक मिलिटेंट्स को पालते रहे और ये हमारी गलती थी, चाहे हमने अमेरिका के कहने से किया हो या इसकी कोई भी रीजन रही हो। लेकिन अब अगर ख्वाजा आसिफ साहब जो कि डिफेंस मिनिस्टर हैं, इस वक्त सिटिंग डिफेंस मिनिस्टर, अगर वो ये बात मान गए तो यकीनन इनके ऊपर काम करने में भी उनको जरा फुर्ती दिखानी चाहिए। कई लोगों का कहना ये है कि पाकिस्तान और हिंदुस्तान के बीच में न्यूक्लियर वॉर हो सकती है। बहुत से हमारे ऐसे दोस्त भी हैं जो इस किस्म की ट्वीट्स भी लगा रहे हैं कि जी पाकिस्तान को न्यूक्लियर वेपन से जो है वो संभाला जाए या न्यूक्लियर
बॉम्ब मार दिया जाए और उसके बाद कहानी जो है वो मुक जाए या बिल्कुल ही खत्म शुद्ध समझिए। लेकिन ये कि मेरा ख्याल है कि वो बहुत इमोशनल होके या फिर वो वैसे ही तफरी में अपने इस किस्म की ट्वीट्स लगा रहे हैं, उनको ऐसी ट्वीट्स नहीं लगानी चाहिए। और इसलिए कि आप और ज्यादा प्रोवोक कर रहे हैं लोगों को लड़ने के लिए। अब आपको पता है कि मानती हूँ कि ठीक है पाकिस्तान एक छोटी कंट्री है हिंदुस्तान के मुकाबले में, लेकिन अगर आपने न्यूक्लियर वेपन्स चलाने शुरू कर दिए तो नुकसान दोनों तरफ है। किसी को भी न्यूक्लियर वेपन नहीं चलाना चाहिए, लेकिन क्या किया जाए कि हमारे कुछ दोस्त जो हैं भारत की तरफ से भी, वो भी ऐसे ऐसे अपने ट्वीट्स लगाते हैं कि जिससे कि शायद उनको लगता है कि वो कोई बहुत ही महान होने का सबूत दे रहे हैं, लेकिन वो चीज़ जो है मुझे तो कम से कम ठीक नहीं लगती। और इसी तरीके से पाकिस्तान में भी कई मिनिस्टर्स जो पहले रह चुके, चाहे वो शेख रशीद साहब हो या कोई हो, कहते रहते हैं जी पाव पाव के बम है। और अभी भी हमारे कई मिनिस्टर जो हैं वो ये बोल चुके हैं कि जी हमने कोई ये रखने के लिए या ड्राइंग रूम में रखने के लिए या अलमारियों में रखने के लिए या सजाने के लिए नहीं बनाए। तो मेरा ख्याल है कि ये भी बहुत ही गैर जिम्मेदारी के स्टेटमेंट हैं जो इनको नहीं देने चाहिए। आप लोग खासतौर पे जो मिनिस्टर्स हैं या कोई ऐसे लोग जो मीडिया में आते हैं जिन्हें देखा सुना जाता है चाहे कम या ज्यादा, आपके ऊपर तो ये बहुत ज्यादा ये चीज पाबंदी होनी चाहिए, आपके ऊपर तो बहुत ज्यादा ये रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए कि आपकी जो स्टेटमेंट्स हैं, आपकी जो ट्वीट्स हैं, आप जो बात कर रहे हैं, एक तो वो इखलाक के दायरे में हो। आप ठीक है आप किसी के ऊपर क्रिटिसाइज भी अगर कर रहे हैं तो बिल्कुल कीजिए, लेकिन उसको एक तमीज के दायरे में रख के तभी बात कीजिए। जबकि मैंने पिछले दिनों देखा कि जिस तरीके से लोगों ने कमेंट्स किए, जिस तरीके से लोगों ने लोगों को टारगेट किया हिंदुस्तान पाकिस्तान में आपस में सोशल मीडिया के ऊपर, तो वो जबान जो इस्तेमाल कर रहे थे, मैं फिर वही कहूंगी कि उनके फैमिली बैकग्राउंड को ही दिखाता था वो कि किस किस्म का फैमिली बैकग्राउंड है और क्या क्या जबान इस्तेमाल की गई। खास तौर पे जब न्यूक्लियर वेपन्स की बात की जाती है और ये कहा जाए कि जी पाकिस्तान चला देगा या हम रख के ऐसे ही नहीं बैठे हुए, हम हिंदुस्तान को ये कर देंगे, हिंदुस्तान की तरफ से अगर ट्विटर के ऊपर कुछ लोग इसी किस्म की बातें करें तो मेरा ख्याल है उनको थोड़ा सा संभल के बात करनी चाहिए, इसलिए कि मामला काफी सीरियस है। और ऐसा नहीं है कि दोनों कंट्रीज कोई मजाक चल रहा है, दोनों में बिल्कुल दोनों में एक टेंस सिचुएशन है। और अभी तक ये क्लियर नहीं हो सका है कि जी अटैक होगा या जंग होगी या बातचीत होगी। लेकिन फिर भी जो लोग सिर्फ कह लीजिए कि लैपटॉप के ऊपर या अपने मोबाइल के ऊपर बैठकर कमेंट्स कर रहे हैं, उनको बहुत ज्यादा रिस्पॉन्सिबल होने की जरूरत है। हालांकि वही लोग हैं कि जब ये टीवी पर आते हैं तब ये इस किस्म की बातें नहीं करते, बल्कि कोई पाकिस्तानी पैनलिस्ट होता है तो उससे बड़ी हेलो हाय भी करते हैं और बड़े खुशी से उसको वेलकम करते हैं। लेकिन जिस वक्त ये लोग सोशल मीडिया पर आ जाते हैं जहाँ पे इन्हें ट्वीट्स वगैरह टाइप करनी है, तो मुझे समझ नहीं आती कि इतनी नफरत या इतनी बेवकूफाना किस्म की, कह लीजिए नफरत तो नहीं, क्योंकि अगर नफरत होती तो शायद वो पाकिस्तान में किसी से बात ना कर रहे होते, लेकिन वो पाकिस्तान में लोगों से बात भी कर रहे हैं और व्हाट्सएप पे भी मैसेजेस भी चल रहे हैं, कॉल्स भी चल रही हैं, सब कुछ हो रहा है। लेकिन जिस वक्त आप ट्विटर के ऊपर आते हैं उस वक्त ऐसा लगता है जैसे आप बिल्कुल पाकिस्तान को मिटाने को बैठे हैं। लेकिन खैर ऐसा होना नहीं चाहिए। मैं मानती हूँ पाकिस्तान में बहुत सी गलतियां हुई हैं, बहुत सी मिस्टेक्स पाकिस्तान ने ऐसी की हैं जो कि नहीं करनी चाहिए थी, और उसके बाद उनको मान भी लेना चाहिए था और सही भी करना चाहिए था, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। लेकिन यहाँ पर जो है कोई कीड़े मकोड़े नहीं रहते हैं, यहाँ पर इंसान रहते हैं, 24 से 26 करोड़ लोग यहाँ पर रहते हैं। और आप उनको कैसे कह सकते हैं कि इनके ऊपर न्यूक्लियर वेपन्स जो है इस्तेमाल कर लिया जाए, या फिर पाकिस्तान के लोग जो हैं वो कैसे कह सकते हैं हिंदुस्तान के लोगों को, जो कि 1 अरब 40 करोड़ की आबादी है, वहां पे इंसान बसते हैं और बहुत अच्छे इंसान बसते हैं, उनके लिए आप कैसे कह सकते हैं कि हम न्यूक्लियर वेपन चला देंगे। ये जो गवर्नमेंट्स की या पॉलिटिशियंस की या एस्टेब्लिशमेंट वगैरह की आपस की जो लड़ाई है, इसमें आम आदमी ही बेचारा पिसता है, आम आदमी की ही जिंदगी खराब होती है। अभी अगर दोनों में वॉर हो गई, जो कि नहीं होनी चाहिए, तो उससे जो इकोनॉमी पाकिस्तान की पहले ही खराब है, आपको पता है, उसका और फट्टा बैठ जाएगा। लेकिन भारत की तो खराब होगी, लेकिन वो फिर भी संभाला ले लेंगे, क्योंकि जिसे कहते हैं ना कि उनकी इकोनॉमी जिस जगह पर है उस पर आप उन्हें ज्यादा डैमेजेस नहीं दे सकेंगे, लेकिन वो हमारा बेड़ा गर्क करके निकल जाएंगे। और उसके बाद क्या होगा, ये जो बड़े बड़े लोग हैं जो आप समझे जो मुल्क को चलाते हैं या मुल्क को बनाते हैं या कह लीजिए कि गवर्नमेंट्स को बनाते हैं, इनकी फैमिली तो यहाँ पर है नहीं। इन्होंने तो मुंह उठाना है, किसी पॉलिटिशियन ने लंदन चले जाना है तो किसी ने दुबई निकल जाना है, तो किसी ने कनाडा और अमेरिका का रास्ता पकड़ लेना है। यहाँ पर रह जाएगी वो क्लास जो कि वर्किंग क्लास है, और वो बेचारी कहीं यहाँ वहां नहीं जा सकती, और उसके लिए यहाँ पे जिंदगी जो है वो खराब हो जाएगी, जिसका कोई कसूर नहीं है, जिसने कभी ये नहीं सोचा
کہ ہم بھارت کو تباہ کر دیں، کسی نے یہ دیا، بھارت سے کسی نے یہ نہیں سوچا کہ ہم پاکستان کو تباہ کر دیں، جو ہر وقت وہ بس یہی سوچتے ہیں کہ بھئی ہمارے کام ہم چلنے دو، ہماری روزی روٹی چلنے دو، 2 وقت کا کھائیں، اس کے بعد ایک ٹائم آئے کہ ہم یہاں سے ٹپک کے نکل لیں اور تاکہ دوبارہ نہ آئیں۔ یہ بہت اچھی بات ہے۔ مجھے جو مسلمز میں ایک چیز بہت اچھی لگتی ہے کہ ہمارا دوسرا جنم نہیں ہے، ورنہ یہ جنم میں لوگوں نے جو حال کر دیا ہمارا، پریشان کر کر کے، ہمارے خلاف بول بول کے، ہمیں تنگ کر کر کے، تو کم از کم میں تو دوسرا جنم لینے کے لیے بالکل بھی انٹرسٹڈ نہیں ہوں، یہی گزر جائے تو بہت ہے۔ لیکن بات ساری یہ ہے کہ یہاں پر ہم نفرتیں جتنی بڑھائیں گے بڑھتی جائیں گی، آپ جتنا مرضی 2 گالیاں دیں، اگلا 4 دے، پھر آپ 6 دیں، پھر وہ 8 دیں، یہ سلسلہ وہ ہے جو کبھی ختم ہونے میں نہیں آتا ہے۔ لیکن اگر آپ دیکھیں اس چیز کو کم کرنے کی کوشش کریں، یہ جو ایک کہہ لیجیے لڑائی جھگڑا، جو نفرتیں بڑھ رہی ہیں، اس کو کم کریں تو آپ کا بھی فائدہ ہے اور دوسرے کا تو ڈیفینیٹلی ہے ہی۔ نفرتیں بڑھانے میں کسی کا بھی فائدہ نہیں ہے۔ یہ چیز جو ہے یہ عام زندگی میں بھی اپلائی ہوتی ہے اور یہ کنٹریز کے بیچ میں تو ڈیفینیٹلی اپلائی ہوتی ہی ہے۔ ہم تو کب سے چاہ رہے تھے کہ بھارت کے ساتھ ٹریڈ ہو، بھارت کے ساتھ بات چیت ہو، ساری دنیا بھارت کے ساتھ بات کر رہی ہے، ہم بھی بات کرنا چاہتے ہیں۔ عمران خان صاحب نے اپنے زمانے میں جو ٹریڈ بند کر دی تھی اپنی بے وقوفی میں کہ جی 370 لگائیں گے تو ہم کریں گے، تو بس 370 تو لگ گیا پھر۔ تو اگر یہ چیزیں ہم دوسروں کی جگہ یا دوسرے کی کسی کنٹری میں جا کر اور اپنی مرضی چلانے کی کوششیں کرنا بند کر دیں، جو ہم افغانستان میں بھی کرتے رہے، ہم نے کشمیر کے لیے بھی کیا، ہم نے فلسطین کے لیے بھی، ابھی تک ہم اسرائیل پہ حملے کی تیاریاں کر رہے تھے، ہمارے وہ لوگ جو گھوڑوں پہ نکل رہے تھے تو کبھی تلواریں لے کے نکل رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ جی ہم نے چھوڑنا نہیں ہے، یعنی ہم نے اسرائیل کو تباہ کر دینا ہے۔ اب اس وقت جب بھارت جو ہے وہ اٹیک کرنے کے لیے تیار ہے اور بار بار یہ نیوز آتی ہے کہ کبھی مودی جی جو ہے وہ کہاں میٹنگ کر رہے ہیں، تو کبھی مودی جی نے اپنے آرمی کو بلا لیا، تو کبھی ایئر فورس کو بلا لیا، تو کبھی نیوی کو بلا لیا، کسی نہ کسی سے بات چیت چل رہی ہے۔ تو اس وقت یہ سارے جہادی جو کہتے تھے کہ ہم اسرائیل پہ جا کر اٹیک کر دیں گے، یہ سب غائب ہیں، سب انڈر گراؤنڈ ہوئے ہیں، کسی طرف سے کوئی آواز نہیں آ رہی۔ اگر بات کی ہے تو ایک مولانا فضل الرحمان صاحب نے بات کی ہے اور ان کا کہنا یہ ہے کہ پاکستان جو ہے وہ اپنے جو اندر یعنی کنٹری کے اندر جو ایشوز چل رہے ہیں ان کو سالو کرے یا ان کے اوپر کام کرے، بجائے اس کے کہ باہر کی طرف دیکھا جائے یا کشمیر کی طرف دیکھا جائے۔ میرا خیال ہے شاید بہت کم ایسے دن ہوتے ہیں جب مولانا صاحب جو ہیں وہ کوئی ایسی بات کر دیتے ہیں جس کو کہ کم از کم میں اپریشیٹ کرتی ہوں کہ بالکل ایسا ہی ہے۔ پاکستان میں پہلے ہی بہت پرابلمز ہیں، آپ جانتے ہی ہیں کہ کے پی کے میں بھی پرابلم ہے، سندھ میں پانی کو لے کر پروٹیسٹ ہو رہا ہے، کسانوں کا پروٹیسٹ چل رہا تھا، اب کسی طریقے سے ان کو بہلا پھسلا کے کہانیاں سنا کر واپس بھیجا گیا ہے، لیکن کب وہ پلٹ کر پھر آ جائیں گے، کب وہ پلٹ کر پھر پروٹیسٹ کرنے لگیں گے، اس بات کی کوئی گارنٹی نہیں ہے۔ اسی طریقے سے پاکستان سے اگر ہم دیکھیں تو بلوچستان کی طرف جائیں تو وہاں پر بھی پرابلم ہے، یعنی سندھ میں بھی پرابلم ہے، کے پی کے میں بھی پرابلم ہے، ساتھ ساتھ بلوچستان، اب رہ گیا پنجاب میں بھی کچھ نہ کچھ تو چل رہا ہے۔ پنجاب لاہور کا نام نہیں ہے، لاہور میں کہہ لیجئے کہ صرف آپ لاہور کا نام لے کے کہ جی لاہور دیکھو جی ہم نے لائٹیں لگا دی ہیں، تو ہم نے یہ کر دیا ہے، تو وہ کر دیا، لائٹس لگا کر یا اس کو لاہور کو ڈیکوریشن کر کے لاہور کی، یہ ثابت نہیں کیا جا سکتا کہ پنجاب میں خوشحالی ہے۔ پنجاب میں بھی لوگ پریشان ہیں، پنجاب میں بھی لوگوں کا گزارا نہیں ہو رہا، پنجاب میں بھی لوگوں کی آمدنی کم ہے، یعنی کہ آمدنی ہے 98 اور خرچہ روپیہ۔ جی ہاں، وہاں پر بھی یہی چل رہا ہے کہ آمدنی 98 خرچہ روپیہ، اور ان سب چیزوں پہ کام کرنے کے بجائے اگر ہم بار بار جو ہے وہ کشمیر اور اس کے بعد کہہ لیجیے کہ ادھر ٹی ٹی پی اور اس طرح کی تمام چیزوں میں اگر ہم الجھے رہے تو پھر تو ہمارا کام ہو گیا۔ اگر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ لوگ ہماری طرف آئیں گے، انویسٹمنٹ آئے گی، یہاں پر لوگ اپنا بزنس سیٹ اپ لے کر آئیں گے، تو ہم بھی بھارت کی طرح کہہ سکیں گے کہ جی ہمارے ہاں بھی جو ہے بہت سی ملٹی نیشنل کمپنیز جو ہیں وہ انویسٹمنٹ کر رہی ہیں، تو ہماری اکانومی بھی ٹھیک ہو جائے گی۔ تو اگر ہم ایسا چاہتے ہیں، اور چاہنا بھی چاہیے، ظاہر ہے اپنی کنٹری کے لیے ہر ایک کوئی چاہتا ہے اور چاہنا بھی چاہیے، لیکن پرابلم یہ ہے کہ اگر ہمارے سیکورٹی کا حال یہی رہا کہ ہمارے ٹی ٹی پی کے اٹیک چل رہے ہیں، کبھی بی ایل اے جو ہے وہ ٹرین اٹھا کے لے جا رہی ہے، یعنی ٹرین ہائی جیک ہو رہی ہے، اور جب جو رہی صحیح کسر تھی اب وہ اس سے پوری ہو گئی کہ جی اب بھارت حملہ کرنے کو بیٹھا ہے، تو بتائیے کون آئے گا؟ کوئی تو کیا، کوئی پاکستانی بھی یہاں پر نہیں آئے گا، انویسٹمنٹ کے لیے تو چھوڑیے، چکر لگانے گھومنے پھرنے بھی نہیں آئے گا، کسی رشتہ دار یا ریلیٹیو سے ملنے بھی نہیں آئے گا۔ تو جب ہمارے حالات اس قسم کے ہو گئے ہیں
تو اب اس میں ظاہر ہے کہ ہماری پالیسیز کو دیکھنے کی بہت سخت ضرورت ہے. جب تک ہم اپنی پالیسیز کو ٹھیک نہیں کریں گے, اگر ہماری پالیسیز صرف یہی رہے گی کہ یہ بھی ہمارا دشمن ہے, وہ بھی ہمارا دشمن ہے, وہ بھی ہمارے پیچھے پڑا ہے, یہ ہم اس کے ساتھ بھی نہیں رہ سکتے, ہم اس کے ساتھ بھی نہیں رہ سکتے. ایک تو مجھے سمجھ نہیں آتی جو بار بار ٹو نیشن تھیوری کی بات کی جاتی ہے. جی ٹو نیشن تھیوری جو ہے نا, ہم جی ہندوؤں کے ساتھ نہیں رہ سکتے تھے کیونکہ مسلمان جو تھے ان کو ان کا رائٹ نہیں مل رہا تھا, مسلمانوں کو بہت دبایا جا رہا تھا, ان کو پراپر طریقے سے ڈیل نہیں کیا جا رہا تھا. تو مجھے کوئی بھی جس کے پاس بھی دماغ ہے, میرے پاس تو ہے نہیں, ٹھیک ہے, کسی کے پاس بھی ہندوستان پاکستان سے کوئی بھی اگر بہت اپنے آپ کو عقل مند سمجھتے ہیں اور ہیں بھی, ان سے میری ریکویسٹ ہے کہ پلیز آپ مجھے صرف 2 سے 3 ایسی چیزیں بتا دیجئے جو 1947 سے پہلے مسلمانوں کو جو ایک کہنا چاہیے ساتھ میں پورا ایک ہندوستان پاکستان ساتھ تھا جب, ان کو نہیں مل رہا تھا, اور اس کے بعد جب پاکستان بن گیا تو ان کو مل گئی. یعنی کہ کون سی ایسی چیز ہے جو ہندوستان اور پاکستان جب ایک ہی تھے اور پاکستان نہیں بنا تھا 1947 سے پہلے, وہ کون سی چیز تھی جو کہ وہاں کے سب کانٹیننٹ کے مسلمانوں کو نہیں مل رہی تھی, جس کی وجہ سے ان کو لگا کہ یہ ٹو نیشن تھیوری لانی چاہیے اور پاکستان بنا لینا چاہیے. اس لیے کہ میں نے کافی گوگل شوگل کیا, پڑھنے کی کوشش کی اور ڈھونڈنے کی کوشش کی, لیکن مجھے ابھی تک کوئی ایسی چیز ملی نہیں جس کو میں یہ کہہ سکوں کہ ہاں جی یہ 2-3 چیزیں ایسی تھی جو اس وقت سب کانٹیننٹ کے جو مسلمز تھے ان کو نہیں مل رہی تھی, اور اس وجہ سے انہوں نے کہا کہ جی ہم تو یہاں رہ نہیں سکتے کیونکہ ہمیں یہ نہیں مل رہا ہے, اور اب ہم اپنی الگ کنٹری بنائیں گے تو وہاں جا کر ہمیں مل جائے گی. تو مجھے کوئی بھی, چاہے وہ ہندوستان سے ہوں چاہے پاکستان سے ہوں, بہت سے لوگ ایسے ہیں جو بہت قابل ہیں, بہت پڑھے لکھے ہیں, بہت چیزیں جانتے ہیں, چاہے وہ فورسز کے ہوں, چاہے وہ انڈین آرمی آفیسرز ہوں, چاہے ریٹائرڈ آفیسر ہوں, چاہے وہ اینالسٹ ہوں, چاہے وہ جرنلسٹ ہوں, چاہے وہ ٹیچر ہوں, چاہے وہ پاکستان سے ہوں چاہے وہ ہندوستان سے ہوں, کہیں سے بھی ہوں. میں آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرتی ہوں کہ پلیز مجھے بتائیے کہ 1947 سے پہلے وہ کون سی 2-3 چیزیں ایسی تھی جو کہ وہاں کے مسلمانوں کو نہیں مل رہی تھی, اور سب کچھ ہندو کمیونٹی جو ہے وہ لے جا رہی تھی, جس کی وجہ سے مسلمانوں نے سوچا کہ ان کو اپنی ایک الگ کنٹری چاہیے, اور پھر انہوں نے ایک الگ کنٹری بنا لی. تو مجھے وہ 3 چیزیں پلیز بتا دیجئے کہ ہمیں کیا چیز ایسی تھی جس کی وجہ سے ہم یہ بولتے ہیں کہ جی ہم ہندوؤں کے ساتھ نہیں رہ سکتے, اور ہمیں جو ہے وہ چیزیں نہیں ملی تھی جس کی وجہ سے ہم نے پاکستان کریٹ کیا. مجھے بس یہ بتا دیجئے, میں اپنے آپ کو اپڈیٹ کرنا چاہ رہی ہوں, اور کوئی بات نہیں ہے کہ پتہ لگے کہ نیچے کمنٹس میں لوگ جو ہیں دنیا جہان کی جو ہے نا وہ مجھے باتیں سنانا شروع کر دیں. اب ویسے تو مجھے کل میں نے جب وہ پنو جو ہے اس کے انٹرویو کے بارے میں بات کی اپنی ویڈیو میں, جو اس سے پہلے ویڈیو میں آپ نے دیکھا ہوگا, اس کے اوپر مجھے بہت سے تو نہیں لیکن 2-3 لوگوں نے برا بھلا کہا. اس کا مطلب یہ کہ وہ کوئی خالصتان کے لوگ تھے یا خالصتان سپورٹرز تھے, جن کو میرا یہ کہنا بہت برا لگا کہ پنو کا انٹرویو کیوں بنایا گیا ہے اور وہ ٹیررسٹ ہے, یا اس کو ٹیررسٹ ہی سمجھنا چاہیے. ایک آدمی جو ہے وہ کینیڈا میں یا امریکہ میں کھڑے ہو کے کہتا ہے کہ میں انڈین پارلیمنٹ اڑا دوں گا, ایک آدمی جو ہے وہ روڈ کے اوپر کھڑا ہو کے کہتا ہے کہ جی میں انڈین ایئر لائن کا کوئی جہاز آیا تو ہم اس کو اڑا دیں گے, یا اسی قسم کی اور باتیں کہتا ہے. اس کو میں ٹیررسٹ نہ مانوں تو کیا ٹیچر مانوں؟ کیا میں یہ سمجھوں کہ وہ کوئی بڑا مہان آدمی ہے جو لوگوں کو اڑا دینے کی بات کر رہا ہے, لوگوں کے اوپر اٹیک کرنے کی بات کر رہا ہے, فلائٹس کے اوپر اٹیک کرنے کی بات کر رہا ہے, پارلیمنٹ پہ اٹیک کی بات کر رہا ہے, ڈیٹس دیتا رہتا ہے کہ اس ڈیٹ کو یہ کر دوں گا, اس ڈیٹ کو یہ کر دوں گا. وہ آدمی ٹیررسٹ ہی ہے, اس کو ٹیررسٹ ہی ماننا چاہیے. اور مجھے افسوس ہے کہ پاکستان کے ٹی وی چینل نے اس کا انٹرویو نہ صرف بنایا بلکہ 1 گھنٹے کا ٹی وی چینل پہ چلایا گیا اس انٹرویو کو, اور مجھے نہیں پتا کہ یہ مزید کیا مصیبت لے کر آئے گا یہ انٹرویو. لیکن خیر, بہت سے لوگ یہ بھی کہتے ہیں ارے فالتو کا آدمی ہے کوئی نہیں دیکھ رہا, لیکن چلے فالتو کا آدمی کوئی نہیں دیکھ رہا, لیکن آپ کے سب سے بڑے ٹی وی چینل پہ بیٹھا تھا, اور ہمارے لیے شرمندگی کے لیے اتنا ہی کافی ہے. یہاں سے میں چلتی ہوں, آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, ہنستے رہیے, مسکراتے رہیے, اور بہت جلد پھر ملیں گے.